आखिरी पैगंबर खातमुल अंबिया वर्रसुल मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बांदे दागी नुज़ूल शवे दे। अवाक़ कुरान करीम नन माशुमान ला सके चे दासी स्पिनगुरु पे जब बांदे हम तकमील तो रसेदो चे दागी द स्पिनु वेख्तोना जमा रब ला हया वर्जी यकीनन दा स्पिनगिरी स्पिनु वेख्तो वाला जमा अल्लाह लदीना हया वर्जी और चिदी पे जब बांधे पे देनन मादी दौर के कुरान करीम दल जारी होनन अगर तकमील तरसी जमा अल्लाह बद फरिश्तों पे मजलिस के सुमर फखर कड़ी जमा बा अल्लाह दखपल रजा सुमर ऐलानात कड़ी जमा अल्लाह ब फरिश्तों तो जरूर वेली च अलम अकुल लकुम इन्नी अअलमु मा ला तअलमून। अजीजानो कुरान करीम दुमरा पासान बांधे ने दरागले बकी बिन मुखलिद यो तालिब इल्म दे पौनलिस की उसी की चाने वोरे दल ची इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह ताला डेर लुया हस्ती दा डेर हादीस वर्तयात दी देवई चेज़दा अहमद बिन हम्बल मजलिस तलाड़ शम और दागना हदीस वोरम और बिया पखपल आलाका की दागा हदीस तरवीज कम खल्को के ख्वारकम तद उनलसना द बगदाद हिसाब हो लगी न तर बगदाद पूरे द उनलसना तकरीबन ची और 30 गाड़ी जी न 30 दिन औशपो के 30 रोजे औशपो के बागा उनरसी दे प्यादा रवान दे उनलसना बगदाद तरवान दे अलता अहमद बिन हम्बल ना हदीस द कोल गवाड़ी अहमद बिन हम्बल चिकला द कलामुल्लाह तस्किरा रागला न दलोलो बादशाहानो पर दरबार के दा ऐलान उकड़ो चे अल कुरान कलामुल्लाह गैर मखलूकिन चे कलाम नफसी कुरान करीम चे दे दा कलामुल्लाह दे दा अल्लाह किताब दे और दा अल्लाह कलाम दे और दा अल्लाह कलाम मखलूक निशिके दे चे कल दा खबरे कोला आगा जालिमान बादशाहान अगल पदग जमाना के सजागान वरकोले हत्ता के आगा वक्त मरागे चे अहमद बिन हम्बली उस्तने पूरे उतरलो शातन पे तो कोड़ो गुजारू न कीगी बागा कोड़ो गुजारू न सारा दागा दागा खपल पर तुग पर तुगाख की यो तार पाते दे नूर पर तुगा खुश ले दो अहमद बिन हम्बल पदग वक्त के रब तस्वाल कई रब्बा ननकदा दुमरा वालो टकोलो तमा गाड़े खिदा जमा परवरदिगारा तकलीफात और मसाइब रागलल रब्बा अस्ताद किताब प वजबांदिरी दा जालिमान अस्ताद किताब दागा अजमत और दागे वकार द बयानोलो प पादाश के माता सजागा निरा गई रब्बा पटोलो सजागा नो बांदे तामाला इस्तेकामत रागणे दे लेकिन परवरदिगारा नन कजमा या लाड़ा कगैरत में लाड़ो रब्बा दुनिया के बड़े रसवाशम जमा परवरदिगार जमा द पर्दे ओ दहया तला जो साता कोड़ी चले दे आखिर टोल पर तो खुश ले दो लेकिन दा अहमद बिन हम्बल पर्दा दाग पर तुग बरा बदन पूरी मुलसक तड़ले पातिशो उस दगा हालात चालू दी और दे हालात पदगा वक्त के इमाम अहमद बिन हम्बल दे जाए के वाल खुरी टकूल खुरी और दगा वालो टकूल पदगा जमाना के द जमानी बादशाह अगर पे पाबंदी लगोले दा चे अहमद बिन हम्बल
چې وای چې د زمانه بادشاہ په د باندې پابندي لګولې دا چې ته به د کور نه بهر قدم نګدي گویا 144 دپې په دغه وخت کې امام احمد بن حنبل خو په قید وبند صوبتونه تیری په خپل کور کې نظر بند د درشلینا بهر کې قدم کې خودو گزارا اجازت نشتا التنا بقی بن مخلد دون لسن را روان دي چې کله راو رسیدو دلته تپوس کړو خلق ورته وي په میاشتو په اده پاس سفر کړي دي خپل خپل سر تور سر په منډه حدیثو په سر روان دي نن وګورا عزیز نن پتا کال کې تناسته تا ته مدرسه کې استاد ناسته مفتی اکبر علی صاحب حفظه الله تعالی داغه دا ټول ټیم ستا په حفاظت د پارا ستا د دین د ترویج د پارا تا ته کلمه حق را رسول د پارا قران کریم آیاتونه را رسول د پارا د پیغمبر حدیث د رسول د پارا روز او شپه یو کړي دینن تا ته دې زهناز دي لیکن کچره په خپل نږدې زمانہ باندې نظر وګرځي هغه زمانہ کې بادشاہ ته وګورا کوړي ور کوي التن طالب علم شپږ میاشتې پیاده پار روان دي چې کله د وطن تر ورسېدو تپوس کوي خلک ورته وي احمد بن حنبل خکور کې نظر باندې بهر راتلو اجازت نشتا دیم حیران ګوري لاړو د احمد بن حنبل د دروازې په خوا کې ناستو او دای یو بهانه جوړ کړو وي خیر وروړي الله مو بخا یو سړی تیریږي بل تیریږي طالب علم پلار کې ناشته د خیر د پاره صدر خور کړي دي خلکو نه زکات او خیرات او صدقات او د وختو आवाजونه کوي اچانک د احمد بن حنبل وینځر هوتا هغه سرا درهم دی یا دینار دی یا ور سرا سلوون دی سشه دی چې فقیر له ورکړو فقیر ورته وی لګ ودرېګا ورکوټه چټي لیکل دی زما په دې چټ ودا به احمد بن حنبل ضرور رسے امام ته وایا چې ستا یو مل مرا غل دے پلار کې ځان نه غدا جوړ کړي دے پاغ چټ کې لیکل دي امام صاحب ما د ولسنا دومره وګت سفر کړي دے تا نه حدیث اوریدو د پارا لیکن ما دل ته اوریدل پتا باندې دا د کور د چوکټ نه بهر قدم نشي کې خوده ورته وی حضرت زرا غل مستا شاګردای لا لیکن استاد شاګردای اجازه نشتا حضرت ما ته په طریقه باندې احادیث وایا دستا استاذی او ځان له استاد شاګردای استاد شفقت غلاس په خپل سر باندې غواړم زتا نه حدیث ویل غواړم کله چې امام احمد بن حنبل پر چوکتا خپل وینځي توي دې په طریقه باندې کور تر دن نکا د شپې چې کله د حکومت سترګې پټې شوې اچانک دا بقی بن مخلد کور تر دن نکړو احمد بن حنبل ورته وي په ما پابندی دا او ورته وي حضرت سے صورت راو باسا لیکن بهر طریقه حدیث ویل غواړم هغه ورته وي څنګه به وي حضرت بس صورت راو باسا ما ته ذلت رسوائی برداشت کول هغه برداشت کوما لیکن د رب د پیغمبر احادیث تا نه ضرور اوریدل غواړم دغه جز سند متصل کم تا نه حدیث وره مغه زبل چاته رسوما امام احمد بن حنبل ورته وي په ما خو پابندی دا لیکن یو طریقه دا کې دیشي چې ته ټول ورځ د غزه کې ناشته او د غرمې په وخت کې یا د ماخام په وخت کې یو وخت زما دروازې ترازه او په دروازه باندې وای چې روټه وروړي د الله پر رضا باندې کله چې ما تاسو ته आवाज راو رسیږي زب وینځه غاړه تکوما په خپل باندې بار روټه راخلم او زب دروازې ترازم کله چې تعالی روټه در کوما د روټه در کولو دوران کې بزیو حدیث در بیانو ما روز تیری دی شپې تیری دی هفتیم تیری شوي میاشتیم تیری شوي 360 दिन तक बकी बिन मुखलिद अहमद बिन हंबल पे दरवाजे पे खड़े होकर सवाल कर रहा है मांग रहा है अल्लाह के नाम पे एक रोटी दे दीजिएगा अल्लाह अहमद बिन हंबल रोटे रवाखली लार तराशी लार के फकीर वलाड़ दे फकीर ले यो रोटे वर की और वर्ता द पैगंबर हदीस बयान की चिबी قال حدثنا فلا عن فلا عن فلا قال
क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तालिब इल्म यो हदीस वौरी ब्या सलीरिश घंटे इंतजार कई, सलीरिश घंटे बाद ब्या दरवाजे तवर्शी ब्या वर डबई वैदा अल्लाह पर रजा बांधी और उठेरा कई। 360 दिन तीर शो, पूरा काल तीर शो, पयौ काल के सिर्फ 360 अहादीस वौरेदल अगे पसीना के महफूज करल औ खपल वतन ता वापस कूच कई चदा हदीस बाज नूर खल्को ता रसोमा। आज अगर मेरे वतन का बूढ़ा, आज अगर मेरे वतन का बच्चा घर से निकलता है, मदरसे में आता है, असातिज़ा तशरीफ फरमा है, अकाबिर तशरीफ फरमा है, बच्चा आ जाता है, अलिफ से बात शुरू हो जाती है, या पे ख़त्म हो जाती है, फिर अल्हम्दु से शुरू हो जाती है, वन्नास पे ख़त्म हो जाती है, फिर हदीस का सिलसिला चलता है, कभी फ़िक़्ह का सिलसिला चलता है, कभी इल्मुल कलाम का सिलसिला चलता है, कभी लुगत का सिलसिला चलता है, कभी अदबियात का चलता है, कभी नहव सर्फ का सिलसिला चलता है। चलते चलते जब तमाम हदीस यहाँ से मुकम्मल करके पगड़ी बनवाई जाती है, उसके बाद तखस्सुस फिल फ़िक़्ह, तखस्सुस फिल मुनाज़रा वो भी पढ़ाया जाता है। उसके बाद तालिब इल्म जब अपने घर जाता है, घर वालों को कहता है रब ने मुझे इल्म अता फरमाया, लेकिन 4-5 साल में, 8-10 साल में फ़िक़्ह का भी माहिर, हदीस का भी माहिर, इल्मुल कलाम का भी माहिर और सर्फ़ व नहव का भी माहिर, लेकिन उस ज़माने में तकलीफ़ों को ज़रा देखो, वो मुशक्क़तें भी ज़रा देखो। बकी तो आया 6 महीने पैदल सफ़र करके 1 साल में सिर्फ 360 मेरे पैगम्बर की गुफ्तगू, मेरे पैगम्बर का गुफ्तार, मेरे पैगम्बर के ज़ुबान अक़दस से जो शगुफ़े निकलते थे वो मिल गए। फिर 6 माह वो दोबारा प्यादा पास सफ़र कर कर के अपने वतन पहुँच जाता है। गोया 2 साल में 360 हदीस लेकर, अपने पैगम्बर का फरमान लेकर अपने वतन पहुँचकर उस पे खुशी अदा करता है कि रब्बा तूने इल्म अता फरमा दिया, अब मेरे लिए तेरे लिए कितने शुक्रिया का मुकाम है। चेगा तकोरम चेगा पदुआ काल के यौ काल यवे गाड़ी दबले गाड़ी सफर दे प यौ काल के सिर्फ 300 श्वेता हदीस वर्तज दकीगी औ दलताऊ पूरा जमा बागो बहार था फजरगुनो लकुनो अहादीस री द फ़िक़्ह मसाइल दी द कुरान आयात नदी इल्मुल कलाम दे इल्मुल बलागत दे अदबियात दी और बसीर आजा सर्फ व नहव दी तजवीद दे कुरान दे दा टोल दर तदलता काबिर बयान कीनो तवाए सुभान अल्लाह। नहीं नहीं बुलंद आवाज से नहीं, ये तो कोई आवाज नहीं हुई। सुभान अल्लाह। वे ऐसी बुलंद आवाज से सुभान अल्लाह कह दो कि फ्रांस के कुत्तों को भी पता चल जाए कि मुफ्ती अकबर अली साहब हफिज़हुल्लाह के मदरसे में मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के शिदाई मौजूद है। ऐसी बुलंद सदा लगा लो, ऐसी आवाज निकालो कि कनाडा के बदमाशों को भी पता चल जाए कि मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के शिदाई मौजूद है। तले चिस्ताद शाबान म्याश राशि द्वेम काल दे शाबान राशि औ शाबान के द कुरान बागो बहार चालू कीगी, द सर्फ नहवी बागो बहार चालू कीगी, द तफसीर बागो बहार चालू कीगी, द मुनाजरी द कोर्स बागो बहार चालू कीगी। यूरोप न ऐलान राशि चे मुसलमानानो तो हुआया चे वो साग दौर रागे कमता चे शाबान वेलेशी औ पदी की खुशखबरी बाद रमजान मिलावेगी। द कुरान का बागो बहार वा द बंदोल द पारा द करोनी ऐलान उशी ब्याची कला शाबान लाड़ो रमजान लाड़ो और बसी शव्वाल लाड़ो जी कैदा जिल हज लाड़ा हजीम चपकड़ो उम्रीम चपकड़े कुरान खत्मुनेम चपकड़ल दोरीम टोली चपकड़े
नो द ज़िलहज्जे न बाद बा बिया द बदमाशानो वक्त राजी औ द मुहर्रम पड़ुम भी तारीख बांधे करोना द दे मल्क ना वालुजी। आया अजीजानो दावेल ख्वाड़म, आया मुझे फांसी भी लग जाए, मुझे हथकड़ी लग जाए, मुझे बेड़ियां लग जाए, रब्बे काबा की कसम, पर मुझे बड़ी हैरानगी मेरे अकाबिर ने दीन कैसे पहुंचाया और दीन पे पाबंदियां किस अंदाज से लगाई जाती है। अजीजानो लोगों देख पल दर्द दिल बयान कम। आया जमा काबिरो बिलाल जमा द पैगंबर मदरसे तरागे द देख पीने निवले दे लारो कुसो की राकागी बिलाल पशगो की राकागी रेगिस्तानुनो की राकागी ब्यावर्तान गारुना की ने बिलाल पागे बांदिम दा हद नारवई ला सुबो की वरल में खुन टकवई ब्याम दा हद नारवई। इमाम अहमद बिन हंबल ता गोरा तम पमा पाबंदी उला गवा ता पाबंदी उला बोला यौ कालू शो जमा मदरसो सरा नारवा जुल्म और सलूक के दागे, लेकिन वो गोरा सऊदी अरब उन्हें हुकूमत पे यौ काल के शपक जरा हाफिजान पैदा कई, अरब इमारात दा पे यौ काल के दो जरा हाफिजान पैदा कई, शाम पिंजल सवा पैदा कई, इराक 1000 पैदा कई, दासी मिस्र तो गोरा 2000 पैदा कई, लेकिन जमा द वतन द मलंगानो नंबर रागे जमा मलंगानो ऐलान उकड़ो चिदा अली देवबंद मदरसो पदी यौ काल की कौमला यौ लाख पिंजल जरा हाफिजान वरगड़ल। नहीं जरप जगह बांधे वाया बातिला कतहर किस्म पाबंदी लगे। रब काबा की कसम इस वतन में ऐसे मलंग रहते हैं, ऐसे दस्तारों जुब्बे वाले रहते हैं जो कभी कभी जब सो जाते हैं तो फिर भी जुबान पे रब का कलाम होता है। सुभान अल्लाह, जरा बुलंद आवाज से सुभान अल्लाह। पाबंदियां लगाओ, मैं कुरान पढ़ाता जाऊंगा, तुम पाबंदियां लगाओ, मेरे रब की किताब नहीं रुकेगी। रब काबा की कसम दुनिया के आखिरी कोने तक पहुंचा के दम लेंगे इंशाअल्लाह। नहीं बुलंद आवाज से, बुलंद आवाज से इंशाअल्लाह हम अपने मदरसे की चौकीदारी करेंगे इंशाअल्लाह। हमारी किताब चलती रहेगी इंशाअल्लाह, हमारा कुरान चलता रहेगा इंशाअल्लाह, हमारी अहादीस चलती रहेगी इंशाअल्लाह। हम मदारिस का दिफा करेंगे, हम अपने उलमा का दिफा करेंगे। और ये मत भूलना हलाको खान ने 15 लाख के सरों के मीनार बनाए थे। हलाको खान आया, लाखों उलमा को कत्ल किया, अंग्रेज आया 4 लाख को सुअर की खालों में बंद करके जलाया गया। वे दिल्ली से लेकर खैबर तक हर दरख्त के साथ लटकाए गए, पर मेरा कुरान खत्म नहीं हुआ। आज भी मैं वो ऐलान करता हूँ, हम मर जाएंगे, हम तिक्के तिक्के हो जाएंगे, पर अल्लाह की किताब को दुनिया के आखिरी कोने तक पहुँचा के दम लेंगे। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।